बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम मॉडर्न डे जूरिज़्म के हवाले से कुछ डिस्कशन करने जा रहे हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि आज हम लोग देखते हैं कि जब हम यहूदियत की जूरिज़्म की स्टडी करते हैं तो हम देखते हैं कि ये कौम जिस पर इतने ज़वाल आए, इतने डाउनफॉल का शिकार हुई, लेकिन आज के मॉडर्न वर्ल्ड में हम देखते हैं कि जो पूरी दुनिया में इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में यहूदियों को किस तरह से इम्पोर्टेंस दी जाती है। कोई भी आलमी मामलात यहूदियों की इजाज़त के बगैर नहीं होते। पूरी दुनिया की मीडिया पर, पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स पर, पूरी दुनिया के फाइनेंस पर इन्हीं का कंट्रोल है। हम सोचते हैं कि ये कैसे हो गया। जो कौम इतने ज़वाल का शिकार थी, जिस कौम को पूरी दुनिया में इतने लंबे अरसे तक फेंटी पड़ती रही, लिहाजा वो कौम किस तरह से अरूज की तरफ चली गई, किस तरह से उन्होंने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में अपना लोहा मनवाया। तो इसी के हवाले से हम आज की इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी की दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। Ladies and gentlemen, if we look at the history of Judaism, तो हम सब जानते हैं कि जो यहूदी हैं, जो इज़राइलियंस हैं, ज्यूज़ हैं, ये अल्लाह ताला की लाडली उम्मत हुआ करते थे। ये एक ग्रेट उम्मा हुआ करते थे। हम सब जानते हैं कि जब फ़िरौन रमेसेस II की जानिब से इन पर जुल्म जबर के पहाड़ ढाए जाते थे, इन पर फ़िरौन की तरफ से जुल्म बर्बरियत के पहाड़ तोड़ दिए जाते थे। इन पर वो बड़े मज़ालिम ढाता था, इनको ओप्रेस्ड करता था, इन पर टैक्सेस के बोझ डाल रखे थे, इन पर इर्रेलेवेंट लॉज को वो इम्प्लीमेंट करता था, थोप देता था, मुसल्लत कर देता था। लिहाजा ये यहूदियत जो इतने बर्डन तले दबी हुई थी, अल्लाह ताला ने इन पर इनाम किया और इन्हें फ़ारो जैसे ज़ालिम हुक्मरान से, ज़ालिम और करप्ट किस्म के लीडर से अल्लाह ताला ने इन्हें निजात दिलाई। अल्लाह ताला ने इन्हें निजात दिलाई। इसके अलावा अल्लाह ताला इनके लिए स्पेशली आसमान से खाना भेजा करते थे। मन्नो सलवा इनके लिए आसमान से आया करता था। इसके अलावा सख्त गर्मी के मौसम में अल्लाह ताला इनके लिए बादल को मुकर्रर कर देते। इसके अलावा अल्लाह ताला इनके बड़े गुनाहों को भी अल्लाह ताला ने जगह जगह पर माफ़ फरमाया। लेकिन ये कौम जिस पर इतने इनाम व इकराम किए गए, जिन पर इतनी अनगिनत नेमतें नासिल की गई, उसके बावजूद ये कौम हमेशा सरकशी का मुजाहरा करती रही। उसके बावजूद ये कौम हमेशा लिमिट्स को क्रॉस करती रही। ये कौम हमेशा अल्लाह ताला के लॉज को ब्रेक करती रही, लॉज की धज्जियाँ उड़ाती रही। आपको मालूम है कि किस तरह से इन्होंने अल्लाह के निज़ाम को, स्टेट एंड रिलीजन की स्प्लिटेशन कर डाली, किस तरह से इन्होंने अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जियाँ की, किस तरह से जब अल्लाह ताला ने जहाद का हुक्म देते हैं, कहते हैं जाओ पैलेस्टाइन की तरफ, वहाँ जाकर कौम अमालिका के जो लोग हैं उनसे पैलेस्टाइन को फ्री कराओ। ये कौम कहने लगी कि ओ मोसेस, आप जाने और आपका रब जाने। इसके अलावा जब इस कौम की तरफ अल्लाह ताला के प्रॉफिट्स एंड मैसेंजर्स आया करते थे, तो इस कौम के लोग सम मैसेंजर्स का भी इनकार कर दिया करते थे, यहाँ तक कि ये रसूलों के कत्ल में भी मुलव्विस रहे हैं। और इसके अलावा जो प्रॉफिट जीसस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इनकी तरफ तशरीफ़ लाए, तो उनका भी अपनी तरफ से इन्होंने कत्ल कर दिया सूली देकर। बल्कि ये अलग बात है कि अल्लाह ताला ने प्रॉफिट जीसस को ज़िंदा आसमानों पर उठा लिया था, बल्कि ये तो यहूदी तो कहते हैं कि प्रॉफिट जीसस सूली दे दिए चुके थे। ये तो अल्लाह ताला ने उन्हें आसमानों पर उठा लिया। लिहाजा अब जो कौम इतनी सरकशियाँ कर रही थी, अल्लाह ताला के लॉज को ब्रेक कर रही थी, अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जियाँ करती थी, नेमतों की नाशुक्री करती थी, लिहाजा जब इस कौम ने बिलाखिर अल्लाह के रसूलों का इनकार करना शुरू किया और उनके कत्ल में भी मुलव्वस होने लगे, तो फिर आपको पता है कि कुदरत का कानून है कि जो भी कौम किसी रसूल का कत्ल करे या किसी रसूल का इनकार करे, वो कौम तबाह बर्बाद कर दी जाती है, वो नेस्तो नाबूद कर दी जाती है, उसका नाम सफ़ाई हस्ती से मिटा दिया जाता है।
لیکن اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہودی تو ابھی تک اس دنیا میں سروائیو کر رہے ہیں، لہٰذا ان کا نام و نشان تو دنیا سے نہیں مٹایا گیا۔ تو لہٰذا یہ بھی ایک فیکٹ ہے، یہ بھی ایک انٹرسٹنگ چیز ہے کہ ان کی سٹوری میں ٹویسٹ ڈال دیا گیا، ان کے معاملے کو اینڈ ٹائمز تک کے لیے پوسٹ پون کر دیا، اور سٹوری میں ایک ٹویسٹ آ گیا کہ جس رسول کو آخر میں انہوں نے قتل کیا پروفٹ جیزس کو اپنی طرف سے، کہ یہ کہتے تھے کہ ہم نے قتل کر دیا ہے، سولی دلانے میں تو یہ پورے شامل تھے۔ لہٰذا جب پروفٹ جیزس کا انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمانوں پر پروفٹ جیزس کو اٹھایا اور ان کی سٹوری کو، ان کے معاملے کو، ان کے حصے کو پوسٹ پون کیا ٹل دا اینڈ ٹائمز، کہ جب پروفٹ جیزس انہی کے رسول جو ان کی طرف رسول بن کر آئے تھے اب وہی آئیں گے آخری وقت میں، اور تب یہودیوں کا اکاؤنٹ کلیئر کر کے رکھ دیا جائے گا، اور اس دن پتھر بھی بول پڑیں گے کہ او جیزس ادھر آئیے، ادھر یہودی چھپا ہے، اس دن ہر چیز گواہی دے گی۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں تو ان کا نام و نشان تو ختم نہیں کیا گیا، لیکن انہیں بہت سی صدیوں تک پوری دنیا میں مار پڑتی رہی ہے۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ ٹائٹس کے ہاتھوں یہودیوں کی سب سے بڑی تباہی جو ہوئی تھی، جب ٹائٹس ایک رومن جنرل آیا ان کی طرف، اس نے آ کے تو یروشلم کی، ان کے شہر کی اینٹ سے اینٹ بجا کے رکھ دی، ان کے ٹیمپل کو گرا دیا، ان کی کتابوں کو لے گیا اور یہودیوں کا قتل عام کیا گیا۔ اس کے علاوہ پھر نیبوکینٹ کے ہاتھوں ان پر بڑی تباہی آئی۔ اس کے علاوہ پھر پچھلی صدی میں آپ کو معلوم ہے کوئی لمبا ٹائم نہیں گزرا، ابھی یہ کوئی 80-90 سال پرانی بات ہے، بہت پرانی بات بھی نہیں ہے، جب جرمنز کے ذریعے سے، ایڈولف ہٹلر کے ذریعے سے یہودیوں پر بڑی تباہی آئی، اور اس نے یہودیوں کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی۔ جرمنی نے کس طرح سے ان کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی، چن چن کے یہودیوں کو مارا گیا۔ اور اس وقت لوگ کہتے تھے کہ ہٹلر انہیں کیوں مارا ہے، تو ہٹلر نے چند یہودیوں کو چھوڑ دیا تھا اور کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا دنیا کہے گی کہ یہ یہودی بھی ہٹلر مار دیتا، انہیں نہ چھوڑتا۔ تو آج دنیا نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے پوری کی پوری ایک گٹھ جوڑ بنا کر، اتفاق کر کے، نالج کے ذریعے سے، علم کے ذریعے سے، سوشل سائنسز کے ذریعے سے، بڑے اذہان کے ذریعے سے، بڑی سوچ کے ذریعے سے اس دنیا میں اپنا پنجہ، اپنا لوہا منوایا ہے، اور آج دنیا کے انٹرنیشنل معاملات ان کی مرضی کے بغیر نہیں ہوتے۔ دنیا کے سیاسی معاملات، دنیا کے عدالتی معاملات، دنیا کے جو بھی کرنٹ ایشوز ہیں، ان میں یہودیوں کا ضرور اثر و رسوخ ہوتا ہے، ان کے بغیر کوئی فیصلے نہیں ہوتے۔ لہٰذا یہ جو انہیں آج کے اس دور میں یونٹی کے بعد ایک عروج ملا ہے، آج انہوں نے اپنا ایک عروج حاصل کیا ہے، لہٰذا یہ بھی عن قریب ان کا عروج ختم ہو جائے گا، اور وہ وقت آئے گا کہ جب ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی، اور پروفٹ جیزس کے ہاتھوں ان کا دوبارہ سے اکاؤنٹ کلیئر کر دیا جائے گا، اور اس ناپاک اور اس ظالم ترین قوم کا خاتمہ کر دیا جائے گا۔